अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, मेरी आज की इस गुफ्तगू के तीन मौज़ूआत हैं। सबसे पहले हम चलते हैं मिडल ईस्ट में, मशरक़ वस्ती में, जहाँ मिस्र के एक शहर शर्मुल शेख, जो एक रिज़ॉर्ट है, वहाँ पर एक आलमी कॉन्फ्रेंस हो रही है गज़ा के माहदे के हवाले से। उसमें तकरीबन 28 मुल्कों के सदूर या वज़रा आज़म ने शिरकत की। और वहाँ पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने एक गैर मामूली तौर पर एक इनिशिएटिव लिया और उन्होंने एक बार फिर प्रेसिडेंट ट्रंप को आलमी अमन अवार्ड के लिए जो है वो पाकिस्तान की तरफ से सजेस्ट किया कि पाकिस्तान इन्हें सजेस्ट करता है कि आलमी अमन अवार्ड जो है प्रेसिडेंट ट्रंप को मिलना चाहिए। मैं समझता हूँ कि प्रेसिडेंट ट्रंप के अलावा शहबाज शरीफ साहब को भी एक अवार्ड मिलना चाहिए, और वो कौन सा अवार्ड है उस तरफ भी मैं आता हूँ। लेकिन सबसे पहले, क्या प्रेसिडेंट ट्रंप ये अवार्ड का हासिल कर सकते हैं या वो इसके लिए डिज़र्व करते हैं? मिस्र में पहुंचने से पहले प्रेसिडेंट ट्रंप ने इसराइली पार्लियामेंट से खिताब करते हुए कहा कि नेतन्याहू ने जो भी हथियार मुझसे मांगे मैंने वो सारे इनको दिए, और उन्होंने भरपूर उनका इस्तेमाल किया। और ज़ाहिर है कि आपको मालूम है कि उसके इस्तेमाल के नतीजे में हमास के मुताबिक 68,000 हलाकतें हो चुकी हैं फ़लस्तीनियों की। तो ये जंग जो है वो, इसके पीछे कौन था ये भी आपको मालूम है। लेकिन वो नोबल अमन का जो है क्लेम कर रहे हैं कि उनको मिलना चाहिए, और हमारे वज़ीर आज़म प्रपोज कर रहे हैं उनको। क्या अगर कोई शख्स खुद जंग शुरू कराए और उस जंग को जारी रखने में अपना किरदार अदा करे, और फिर जब वो सुलह हो जाए या सुलह करा ली जाए, तो फिर उसको अमन का अवार्ड मिलना चाहिए? ये आप फैसला करें। मेरे ख्याल में तो नहीं। हाँ, प्रेसिडेंट ट्रंप को ज़रूर अमन अवार्ड मिलना चाहिए अगर वो जंग बंद करा दें। इस वक्त रूस की जंग जो चल रही है यूक्रेन के साथ, वो बंद करा दें, और दुनिया के अंदर जो बड़े मसाइल हैं उनमें से कश्मीर का मसला भी एक है, वो मसला हल करा दें, तो फिर उनको ज़रूर अमन अवार्ड मिलना चाहिए, और फिर हम खुल के उनके लिए अमन अवार्ड की बात करेंगे। लेकिन महज एक फ़लस्तीन की बुनियाद पर कि वहाँ अमन मायदा हुआ है तो इसलिए अवार्ड मिलना चाहिए, तो मेरा ख्याल है ये सफिशेंट नहीं है। और हाँ, इसमें जो प्रेसिडेंट ट्रंप से ज़्यादा जो डिज़र्विंग कैंडिडेट हैं वो जनाब शहबाज शरीफ हैं कि उनको अवार्ड मिलना चाहिए। लेकिन उनको कौन सा अवार्ड मिलना चाहिए? मेरे ख्याल में उनको जो है आप पालिश मालिश तो मैं नहीं कहूँगा, अलबत्ता मसखरेपन का अवार्ड ज़रूर मिलना चाहिए। जब वो सलूट मार रहे थे प्रेसिडेंट ट्रंप को, और उनकी तारीफ में आसमान और ज़मीन के कलाबे मला रहे थे, तो वहाँ पर मौजूद बाकी जो वज़रा आज़म मैंने देखा, इटली के और जो इंग्लैंड के इवन, उन्होंने तो अपने मुंह पे हाथ रख लिया हंसी रोकने के लिए कि क्या मसखरापन है, कि यह क्या, इन्होंने तो जो एक सफारती प्रोटोकॉल है उसकी धज्जियाँ बखेर के रख दी हैं कि एक मुल्क का सरबरा जाके एक दूसरे मुल्क को सरेआम सलूट मारता है, दूसरे मुल्क के सरबराह को, और उसकी तारीफ़ें जो है वो इतनी करता है कि इंसान, बाकी के इर्द गिर्द लोग जो है शर्मा जाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के वक़ार के साथ, पाकिस्तान के अवाम के साथ, पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ, पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस के साथ एक बहुत बड़ा मजाक था, बल्कि तज़ीक थी। और ये तज़ीक मियाँ साहब ही कर सकते हैं, कोई और नहीं कर सकते। कोई भी खुददार सियासतदान जो है वो इस तरह जाकर अपने आप को जो है ना, इस तरह वो ये कह रहे हैं कि आप पंजाबी में कहते हैं ना, लंबा नहीं पा सकता, तो उन्होंने अपने आप को वहाँ लंबा पा लिया। तो इनको ज़रूर मसखरेपन का अवार्ड मिलना चाहिए। अब दूसरा एक जो वाक़या देखें हुआ पाकिस्तान में, बिलाशुबा हमारे जो है फ़ौजी एहलकार, फ़ौजी ऑफिसर, उनकी शहादतें हुई, उन पे बड़ा अफसोस है, वो नहीं होना चाहिए थी। और जिन लोगों ने हमला किया, हम उनकी मजम्मत करते हैं, ये बिल्कुल काबिल बर्दाश्त नहीं है और ना होना चाहिए। लेकिन थोड़ा सा हिकमत से काम लिया जाता। जब अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा वहाँ भारत में मौजूद थे, तो कुछ दिन इंतज़ार कर लिया जाता, वो वापस आ जाते, तो फिर कोई कार्रवाई की जाती। लेकिन हमने ऐसा मौका फराहम किया
کہ امیر خان متقی جو افغانستان کے وزیر اعظم ہیں، وزیر خارجہ ہیں، وہ روز کوئی نہ کوئی پریس کانفرنس کرتے ہیں اور انڈین جرنلسٹوں سے سوال کرتے ہیں جس کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے، اور وہاں جو مسلمان رائے عامہ ہے اس کو بھی پاکستان کے خلاف ابھارا جاتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ اسٹریٹجیکلی ایک ہم سے مسٹیک ہوئی ہے۔ جو حملہ ہوا اس کا بدلہ ضرور لینا چاہیے تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا خیال ہے جذبات کے اور رد عمل کے بجائے ہمیں تھوڑا سا عقل سے اور حکمت عملی سے کام لینا چاہیے۔ پھر ایک اور افسوسناک واقعہ جو پاکستان میں ہوا وہ تحریک لبیک پاکستان، جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ شاید کچھ سرکلز کے لیے کام کرتی ہے، مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن بلا شبہ وہ تنظیم جو ہے ناموس رسالت کے لیے بنی تھی، اور اسی کے اوپر وہ سارے لوگ اٹھتے ہیں جو لوگ آقا نامدار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، عشق رکھتے ہیں، تو وہ اس تنظیم کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تو جب وہ لوگ باہر نکلے، اگرچہ تو یہ بے وقت نکلے، جب فلسطین کے اندر 68,000 لوگ شہید ہو چکے تو اس وقت یہ نہیں نکلے، اور ابھی نکلے جب وہ معاہدہ امن ہو رہا تھا، تو یہ بات تو مجھے بھی سمجھ نہیں آئی، لیکن جب وہ نکلے بھی تو پھر ان کے اوپر جو ظلم و تشدد اور بربریت کی گئی ریاست کی طرف سے، وہ انتہائی قابل مذمت اور قابل افسوس تھی۔ اور ایک جو ویڈیو میں نے خود دیکھی جس میں اسلام آباد کے آئی جی اپنے پولیس افسروں کو مبارکباد دے رہے ہیں اور اتنا خوشی کا اظہار کر رہے ہیں اور جشن منا رہے ہیں جیسا کہ انہوں نے کشمیر فتح کر لیا ہو یا فلسطین فتح کر لیا ہو، یعنی اپنے ہی لوگوں کو آپ گولیوں سے چھلنی کر دیں، ان کا خون جو ہے وہ خون سے نہلا دیں، اور پھر اس کے اوپر آپ جو ہے وہ اس طرح سے آپ جو ہے وہ انجوائے کریں اور کہکے لگائیں، تو یہ میرا خیال ہے کہ کسی بھی سنجیدہ شخص کے لیے یہ قابل افسوس ہے اور قابل مذمت ہے ہمارے لیے، لیکن ان لوگوں کے لیے نہیں، چونکہ یہاں مسخرہ پن ہے۔ اور پھر دیکھیں ایک اور مسخرہ پن کہ آپ کے سرحد کے اندر میں سرحد کہہ گیا، جو خیبر پختونخوا ہے، یہ سرحد پرانا نام تھا، اس کے اندر 90 لوگوں نے ایک شخص کو وزیر اعلیٰ بنا دیا، اور وہاں کا مسخرہ جو گورنر ہے وہ پہلے کہتا ہے جی یہ استعفیٰ جو ہے وہ ہاتھ سے لکھا ہوا نہیں ہے، پھر جب ہاتھ سے لکھا ہوا بھیجا تو وہ کہتا ہے یہ دستخط نہیں ہے، پھر وہ کہتا ہے مجھے آ کے ایکسپلینیشن دیں۔ یار کیا مسخرہ پن ہے، آپ نے آئین کا حلف اٹھایا ہے اور آئین کے مطابق آپ کی ذمہ داریاں آئینی پورا کرنا ہے، اور اس کے بجائے آپ یہ کیڑے نکالتے ہیں، اسی طرح کہ جس طرح وہ قوم سمود نکالتی تھی کہ یہ اونٹنی ایسی ہے ویسی ہے تیسی ہے، تو یہ مذاق بنایا ہوا ہے۔ آپ لوگ جمہوریت کے دعوے دار ہیں اور آپ کو آئین اور جمہوریت کے اوپر چلنا چاہیے اور آپ کے کچھ اصول ہونے چاہیے، لیکن یہ کیا مذاق ہے، یعنی مسخرہ پن۔ میں سمجھتا ہوں کہ انفارچونیٹلی پاکستان کے اوپر اس وقت مسخرے جو لوگ ہیں ان کی حکومت ہے، جن کو نہ آئین سے کوئی سروکار ہے، نہ عوام سے سروکار ہے، نہ ملک سے سروکار ہے، ان کو صرف اور صرف اپنے اقتدار سے، اپنی حکومت سے اور اپنے پروٹوکول سے سروکار ہے، اور یہ پاکستان کے عوام کے لیے ایک انتہائی دل دلا دینے والی اور افسوسناک بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سب کو چاہیے کہ وہ آئین اور قانون کا احترام کریں اور اپنے آپ کو اور اپنی سوچ کو بدلیں ملک کی خاطر۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے، پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔